अजीज तलबा, मेरा आज का लेक्चर तबसरा निगारी पर मबनी है, जो कि उर्दू अदब की एक अहम सिन्फ है और इम्तिहानी नुक्ता निगाह से एक अहम सवाल भी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि बाज़ इम्तिहानी पर्चाजात में ये सवाल 7 से 10 नंबरों पर मबनी आता है और इसमें दिए गए इक्तबास पे तबसरा करना होता है। तो पहले हम देखेंगे कि तबसरा निगारी है क्या, और उसके बाद हम तबसरा निगारी के उसूलों पर बात करेंगे। तबसरा निगारी के हवाले से अगर देखा जाए तो फेरोजुल लुगात में तबसरे के मायने तसरी, तफसील और तौज़ीह के दिए गए हैं। उर्फ़े आम में तबसरे से मुराद राय ज़ाहिर करना है। उर्दू लुगत में तबसरे के बारे में कहा गया है कि किसी किताब या रिसाले वगैरह को पढ़कर इसकी खूबी या खामी के बारे में राय देना, या किसी अम्र या वाक़े के बयान में खूबी और खामियों का जिक्र तबसरा कहलाता है। रफ़ीउद्दीन हाशमी के ख़याल में तबसरा मुसन्निफ़ को हौसला बख्शता है और उसे सोच के नए ज़ाविये अता करता है और उसे अपनी तख्लीक पर नज़र सानी का मशवरा भी देता है। उर्दू अदब में तबसरा निगारी का आगाज़ 19वीं सदी के दरमियान से होता है, जो दरअसल अलीगढ़ तहरीक की देन है। सर सैयद की बेदारी की तहरीक ने उर्दू नस्र को तबसरा निगारी की खुसूसियत से मालामाल किया। तहजीबुल अखलाक की इशाअत के जरिए सबसे पहले सर सैयद अहमद खान ने तबसरा निगारी को एक नसरी इजहार के तौर पर नुमाया किया। उन्होंने अरबी की एक अहम कवायद और आदाब से मुतालिक किताब पर तबसरा करके इस सिन्फ का आगाज किया, जिसके बाद ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली और अल्लामा शिबली नोमानी के तबसरे वक्फे वक्फे से तहजीबुल अखलाक में शाया होने लगे। तबसरा है क्या? तबसरा निगारी का ताल्लुक गैर अफसानवी अदब से है। ये एक मारूफ सिन्फ है जिसका अंदाज़ा हम अखबारात और रसायल के मुशाहिदे के बाद कायम करते हैं, क्योंकि कमो पेश तकरीबन हर अखबार और रिसाले में तबसरा निगार से नई किताबों पर तबसरे करवाने का रिवाज अवाम ख्वास हो चुका, जिसके मुताले से क़ारीन को किताब की अहमियत और उसमें पेश किए गए मौज़ूआत से मुतालिक मुकम्मल आगाही मिलती है। तबसरे की सिन्फ के वजूद में आने और उसकी खुसूसियत से मुतालिक प्रोफेसर मजीद बेदार लिखते हैं, असरे हाजिर में एक ख़ास अंदाज की तहरीर को तबसरा नवीसी की हैसियत से शनाख्त किया जाने लगा। उर्दू में तबसरा निगारी की रिवायत अंग्रेज़ी अदब से परवान चढ़ी। तबसरे के मुतबादिल लफ्ज़ के लिए अंग्रेज़ी में रिव्यू जैसी तरकीब का इस्तेमाल आम है। तबसरे का इस्तेमाल किसी मखसूस चीज़ के लिए नहीं, बल्कि हर चीज़ के मुशाहिदे के बाद इंसान के गौर व फिक्र से वजूद में आने वाले तमाम ख़यालात जो इस चीज़ से मुतालिक हों, इन्हें बयान करना तबसरे का दर्जा रखता है। अब तबसरा करने के उसूलों पर बात करेंगे। तबसरे में मुबस्सिर किताब के मुताले के बाद उसके महासिन व मवाइब यानी अच्छाइयाँ और बुराइयाँ बयान करता है। महासिन व मवाइब का ताल्लुक तनकीदी अमल से है। तबसरा निगार को मवाद के मस्बत और मनफी पहलुओं को इख्तिसार से बयान करना चाहिए। तबसरे को बहुत ज़्यादा बेलाग भी नहीं होना चाहिए और ना ही बहुत फराख दिल। जहाँ गलतियों की निशानदही की जाए, वहीं साथ ही बता दिया जाए कि गलती की नौइयत क्या है। तबसरा निगार की खूबी और महारत ये होनी चाहिए कि वो जिस बात पर इजहार ख्याल कर रहा हो उसको खूबसूरत अंदाज से बयान करे। एक अच्छे तबसरे की खूबी भी यही है। तबसरा किताब की तारीफ और तौसीफ बयान करने का नाम नहीं, साथ ही गैर ज़रूरी तनकीद भी तबसरा नहीं कहलाती। इसमें म्याना रवी और गैर जानिबदारी की चाशनी का पाया जाना तबसरे की असल रूह है। मुकम्मल और मयारी तबसरा वो है जिसे पढ़कर कारी इस किताब या दस्तावेज़ के बारे में ये राय कायम कर ले कि ये किताब इसकी ज़रूरियात की तकमील करती है या नहीं। किसी पैराग्राफ पर या उस पैराग्राफ में दिए गए
کسی خاص بات پر تبصرہ کرتے وقت اس کے پس منظر کا ضرور خیال رکھنا چاہیے۔ غیر ضروری طوالت تبصرے کا حسن خراب کر دیتی ہے۔ کوشش کریں کہ تبصرے کا اختتام بہت جامع ہو۔ اب کچھ باتیں جنہیں یاد رکھنا ضروری ہے۔ سب سے پہلے یہ کہ تبصرے میں اور دیباچے میں فرق ہے۔ کچھ لوگ اسے ملا دیتے ہیں۔ تبصرہ کسی کتاب پر تنقیدی مضمون کا نام ہے جس میں اس کی خوبیاں اور خامیاں بیان کی جاتی ہیں، جبکہ دیباچے میں اس کتاب کے محاسن کو بیان کیا جاتا ہے یا اس پر مختصراً کچھ اس کے خاص مفید نکات بیان کر دیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ تبصرے اور مضمون میں بھی فرق ہے۔ مضمون میں مصنف کے اسلوب پر بات نہیں کی جاتی، اس میں اپنی رائے کی گنجائش موجود نہیں ہوتی، بلکہ ہم مضمون کو مختلف حصوں میں تقسیم کرتے ہوئے مکمل کرتے ہیں۔ اور ایک اور چیز کہ تبصرے اور وضاحت میں بھی فرق ہے۔ وضاحت کسی بھی چیز کی تشریح یا اس کو مزید طویل، آسان، سادہ اور سلیس انداز میں بیان کرنا وضاحت کہلاتا ہے، جبکہ تبصرہ دیے گئے متن کو اس کے تمام تر محاسن و معائب کے ساتھ اس پر اظہار رائے کرنے کا نام ہے۔ اب تبصرہ نگاری کے اہم نکات جو امتحانی نقطہ نگاہ سے مد نظر رکھنا ضروری ہیں اور جن کے مطابق ہم بہتر طریقے سے تبصرے کا کام سر انجام دے سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ کہ دیے گئے متن کو، اقتباس کو، اس کو ہم غور سے پڑھیں، اس کا بغور مطالعہ کریں، ہم اس کے متعلق تمام تر اس کی نکات کو، اس کی باریکی کو سمجھتے ہوئے اس کا مرکزی نقطہ تلاش کریں۔ جب ہم مرکزی نقطہ تلاش کر لیں تو اس کے بعد ہم نے تحریر کا آغاز کرنا ہے، اور اس سلسلے میں ضروری ہے کہ پہلے ہم موضوع کا تعارف کرائیں۔ میں اس کی مثال کچھ اس طرح سے دوں گی کہ اگر کہیں بات کی جائے وقت کے حوالے سے، تو ہم اس کو پہلے وقت کے یعنی ایک اقتباس ہم نے وقت کے بارے میں پڑھا اور ہمیں پتا چلا کہ وقت کی اہمیت اور افادیت اس میں مرکزی نقطہ ہے، اور اب ہم نے اس پر تبصرہ کرنا ہے، تو ہم اپنی تحریر میں پہلے تو موضوع کا تعارف بیان کریں گے اور بتائیں گے کہ وقت کیا چیز ہے اور وقت کے صحیح استعمال، درست یا غلط استعمال کے کیا کیا نتائج ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم اقتباس سے حوالہ دیتے ہوئے معاشرے کی عکاسی کا پہلو سر انجام دیں گے، یعنی ہم معاشرے سے مختلف مثالیں دیں گے، اپنے ارد گرد بکھری ہوئی مختلف مثالوں سے ہم اس دیے گئے موضوع کو، یعنی وقت کی اگر بات کی جائے تو ہم وقت کو کے بارے میں بات کر کے اس کو مزید تحریر کو آگے بڑھائیں گے، اس کے مثبت پہلو، اس کے منفی استعمال سے مرتب ہونے والے استعمالات پر بات کریں گے، اور اقتباس کے حوالے کے ذریعے اسے مکمل کرنے کے بعد ہم آخر میں بتائیں گے کہ دیا گیا اقتباس جو کہ امتحانی نقطہ نگاہ سے بات کی جا رہی ہے، اس میں مصنف کا اسلوب کیسا ہے، آیا مصنف کا اسلوب پیچیدہ ہے اور نفس مضمون سمجھنا مشکل ہوتا ہے، یا مصنف کا اسلوب سادہ ہے، نفس مضمون بآسانی ازبر ہو جاتا ہے، ہمیں آسانی سے سمجھ آ جاتا ہے۔ اس چیز پر بات کرنے کے بعد آخر میں تبصرے کا اختتام کریں گے ہم اپنی رائے کے ساتھ، یعنی ہم اپنی رائے کا اضافہ کریں گے، ہم اس حوالے سے بتائیں گے کہ ہم دیے گئے عنوان سے متعلق یا جو بھی موضوع دیا گیا ہے اس موضوع سے متعلق ہماری رائے کیا ہے۔ اگر وقت کے درست استعمال کی بات کی جائے تو پھر ہم وقت کے حوالے سے طالب علم کے لیے وقت کے کیا مفید یا استعمالات ہو سکتے ہیں، یا وقت کو اگر ضائع کیا جائے تو اس کی زندگی پر کیا اثر مرتب ہو سکتا ہے، اس کو لکھتے ہوئے ہم اپنی رائے کا اضافہ کر دیں گے، یعنی مصنف کا اسلوب اور رائے تبصرے میں امتحانی نقطہ نگاہ سے اہمیت کے حامل ہیں۔ طلبہ کے لیے انہیں مد نظر رکھنا ضروری ہے۔ عزیز طلبہ، اس کے ساتھ
میرا آج کا یہ لیکچر یہیں تمام ہوا. ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے. اللہ حافظ.